बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ईरानी सदर की शहादत के पीछे इसराइली हाथ मुलव्वस है। इस बात पर दुनिया भर में बहस जारी है और अब ये बातें आहिस्ता आहिस्ता हकीकत का रूप लेने लगी हैं। पाकिस्तान में भी ये बात अब काफ़ी ज़ोर पकड़ रही है। तो चलिए आइए जानते हैं इस वीडियो में। लेकिन बुखारी साहब, सबसे पहले इरानियन प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी साहब, आई स्टिल रिमेंबर लास्ट मंथ हम उनके यहाँ वेलकम के लिए प्रोग्राम्स कर रहे थे, आम तातील का ऐलान कर दिया गया था और अब ये अचानक हादसा। बहुत ही अफसोस, पूरी कौम की यही इस वक्त सूरत हाल है। अफसोस है, दुख है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम मग़फ़िरत की दुआ भी कर रहे हैं उन तमाम अफराद के लिए जो प्रेसिडेंट रईसी के साथ जो शहीद हुए हैं इस हादसे में। देखिए, ये नुकसान सिर्फ ईरान का नहीं है, ये मेरे ख़्याल से पूरी आलम इस्लाम का नुकसान है कि एक जुर्रतमंद लीडर, एक वाइज लीडर यानी जो है वो इस दुनिया से उठ गया है। एक ऐसा लीडर जिसने इस्लामिक कॉजेज़ के लिए हमेशा जो है वो आवाज़ बुलंद की। वो चाहे कुरान पाक की बेहुरमती का मामला हो तो यूनाइटेड नेशंस में उन्होंने कुरान पाक हाथ में लहराया था, अगर आपको याद हो। और फिर उसके बाद गज़ा की जंग, जिसमें तमाम मुस्लिम उम्मा, जिसको मैं कहता हूँ पता नहीं कहाँ घूम गई है वो खामोशी साधे हुए थे, चुप साधे हुए थे, क्रिमिनल चुप साधे हुए थे। वहाँ एक शख्स जो है वो बबांगे दोहल जो है वो उसमें फ़लस्तीनियों की मदद के लिए न सिर्फ ज़बानी बल्कि अमली तौर पर उस जंग में शामिल था। अगर आपको याद हो कि हौसियों के ज़रिए जो नाकाबंदी की गई उस समुद्री रास्ते की, जहाँ से इसराइल को सारी आमदोरफ्त और सारी रसद जो है वो पहुँचती है, और फिर उसके बाद जो हिजबुल्लाह और हमास जो दो क़ुव्वतें फ़लस्तीनियों की कॉजेज़ के लिए लड़ रही हैं, सबको पता है दुनिया में कि कौन उसको स्पॉन्सर करता था। तो गज़ा की जंग में ईरान के रोल को आप अंडरमाइन नहीं कर सकते हैं। और फिर ये कि जैसा मैंने कहा कि चुप का रोज़ा जो रखा हुआ था, उसमें एक शख्स ने जुर्रत की कि इसराइल के ऊपर हमला किया, और उनका वो जो आयरन डोम का जो एक बहुत बड़ा मिथ थी बनी हुई, उसको तोड़ा। उसके मिज़ाइल जो हैं वो न सिर्फ इसराइल पहुँचे बल्कि उन्होंने जो हदफ तय किए हुए थे पहले से, उन हदफ को निशाना भी बनाया। तो एक तो ये रास्ता खोल दिया ईरान ने कि इसराइल जो है वो अनवल्नरेबल नहीं है, वल्नरेबल है। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान के भी वो बहुत एक बाएतमाद दोस्त थे। वो पिछले माह पाकिस्तान के दौरे पर आए थे, जिसका आपने तज़किरा किया। इस दौरान जो है वो दोनों ममालिक के जो बाहमी ताल्लुकात हैं, जिसको हम बायलैटरल रिलेशंस कहते हैं, वो तो मजबूत हुए ही, लेकिन ट्रेड रिलेशंस जो इस वक्त पाकिस्तान को जिस चीज़ की ज़रूरत है उसको ये फ़ैसला हुआ कि $10 बिलियन तक इस ट्रेड को, टू वे ट्रेड को ले जाया जाएगा। पाक ईरान गैस और एक मामला जो पाक ईरान गैस लाइन का था, जो ऑलमोस्ट दफन करवा दिया था अमेरिका ने, वो रिवाइव हुआ है। और अब पाकिस्तान की हुकूमत ने भी थोड़ी सी जुर्रत पकड़ी है और ये कहा है कि जनाब हम इसकी हर सूरत में तकमील जो है, इस मंसूबे को तकमील तक पहुँचाएँगे, और अगर ये पहुँच जाता है तो पाकिस्तान के वो जो एनर्जी के क्राइसिस हैं वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाएंगे। इनको सबसे बड़ा जो इनका है अचीवमेंट अगर कहा जाए, जो सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात इस्तेमाल। जी, मैं उस तरफ भी आ रहा हूँ, ना सिर्फ सऊदी अरब बल्कि यूएई के साथ भी। यानी वो दो हरीफ ममालिक जिनकी बारे में ये सोचा भी नहीं जा सकता था कि उनके साथ सफारती और बिरादराना ताल्लुकात कायम हो जाएंगे। सऊदी अरब और यूएई की लीडरशिप के साथ जिस तरीके से इन्होंने इंटरेक्ट किया, उसके नतीजे में इन दोनों ममालिक के साथ ईरान के ताल्लुकात जो हैं सफारती और यानी बिरादराना ताल्लुकात जो हैं वो बहाल हो गए हैं। ये एक विजनरी लीडर ही कर सकता है। ये मतलब है, ये आम लीडरों के बस की बात नहीं होती। जब आप अपने हरीफों के साथ, जब आप अपने दुश्मनों के साथ बैठ के इंटरेक्ट करें और किसी मंतकी नतीजे यानी मुस्बत नतीजे तक पहुंच जाए, तो ये आपकी जो सफारती स्किल है, ये उसका इम्तिहान होता है। और अगर आप उसमें कामयाब हो जाते हैं तो कोई और इसका कोई नेमुल बदल नहीं होता। कल उनका थोड़ा सा जनाजा भी अदा कर दिया जाएगा, थोड़ा सा जी, कल उनका नमाज जनाजा अदा किया जाएगा। वो उनका फ्यूनरल जो है, स्टेट फ्यूनरल, तो वो होगा तेहरान में, लेकिन उनकी तदफीन जो है वो मशहद में होगी, इसलिए कि वो पैदा भी मशहद में हुए थे और वहाँ जो है वो 8वें इमाम का चूँकि मज़ार भी है, इसलिए। अब थोड़ा सा जिक्र कर लें हम कि हमारी क़यादत ने कैसे रिएक्ट किया है। यकीनी तौर पर ये एक सदमा है। एक तो ये कि कौमी सोग का ऐलान किया गया, एक रोज़ा कौमी सोग होगा। सदर मुल्क साहब ये कहते हैं कि आलम इस्लामी अज़ीम रहनुमा से महरूम हो गया है
اور پاکستان کو ایک اچھا دوست کھونے پر بہت دکھ ہے. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہم تو آخری لمحے تک یہ توقع کر رہے تھے کہ خدا کرے بری خبر نہ آئے. وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب جو ہیں جی, انہوں نے بھی چونکہ انٹریکٹ کیا تھا جب وہ اس دورے پر آئے تھے ان کے ساتھ بہت قریبی, اور ایران کے جو سفارت خانہ ہے یہاں ان کے ساتھ بھی ان کے بڑا ایکشن جو ہے وہ رہتا ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کی شہادت پر دلی صدمہ اور رنج ہے, اور ایرانی جو عوام ہے ان کے دکھ میں ہم برابر کے شریک ہیں. تھوڑا سا عالمی منظرنامے پر بھی نظر ڈال لیں. عالمی رہنماؤں میں امارات کے صدر نے کہا ہے کہ یو اے ای اس مشکل وقت میں ایران کے ساتھ کھڑا ہے. دبئی کے حکمران محمد بن راشد کا اظہار افسوس. عراق کا ایرانی سپریم لیڈر خامنہ ای سے ہمدردی اور یکجہتی کا اعلان بھی ہوا ہے. یمن کی حوثی سپریم کونسل جو ہے اس کے سربراہ محمد علی حوثی صاحب جو ہیں انہوں نے بھی اس عظیم سانحے پر افسردگی کا اظہار کیا ہے. بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی صاحب جو ہیں انہوں نے بھی تعزیتی پیغام بھیجا ہے اور کہا ہے کہ بھارت اور ایران کے تعلقات مضبوط بنانے میں ابراہیم رئیسی کا بڑا جو ہے وہ تو مطلب ہے کہ چاہے ہم اس کو نیشنل پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں, انٹرنیشنل پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں, یا اپنے بھائی ملک ایران کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں, یہ ایک بہت بڑا سانحہ ہے اور اس کا بہت نقصان ہوگا. ان کی ہی صلاحیتوں کی وجہ سے, ان کی ہی سفارتی کوششوں کی وجہ سے مشرق وسطیٰ جو ایک موسٹ کنٹروورشل اور جس کو کہتے ہیں کہ آگ کے دہانے پر کھڑا ہوا تھا, ان کے سعودی عرب کے ساتھ دوستی, ان کی یو اے کے ساتھ دوستی اور ان کے کردار کی وجہ سے وہ خطہ جو ہے وہ اب کم ولنریبل رہ گیا. اسرائیل کا فتنہ تو اس علاقے میں رہے گا ہی, لیکن جو باہمی مخاصمت ہوتی تھی وہ جو ہے وہ دم توڑ گئی ہے, اور یہ ایک اچھا اومن ہے. بہت اچھا آپ نے بخاری صاحب اس کو سارا ایکسپلین کر دیا, اور یہی مقصد تھا کہ ہم ان کو اپنے پروگرام کے ذریعے جو ہے ٹریبیوٹ پیش کر سکیں, اور واقعی ہم نے ایک دیرینہ دوست جو ہے وہ کھو دیا ہے. آگے 50 دن کے اندر الیکشنز ہو جائیں گے. اچھا, اس میں بہت زیادہ کنٹروورشل اس کو اس وجہ سے بنایا جا رہا ہے کہ شاید یہ کسی کی شرارت ہو سکتی ہے. دیکھیے, میں اس میں اسرائیل کا کمپلیمنٹ کرنا چاہتا ہوں ایران کی حکومت کو, ایران کی لیڈرشپ کو, جنہوں نے کسی کے اوپر الزام نہیں لگایا ہے, اور ابھی تک ان کا آفیشیل سٹانس یہ ہے کہ یہ طیارہ موسم کی خرابی کی وجہ سے حادثے کا شکار ہوا ہے. ورنہ آپ کو پتہ ہے نارمل حالات میں جب دشمنیاں اتنی زیادہ ہوں, پورا ویسٹ جو ہے وہ ایران کے خلاف ہو, اسرائیل جو ہے اس نے جنگ شروع کی بھی ہو, اس وقت تو کوئی بھی بلیم لگانا جو ہے وہ بڑا آسان ہوتا ہے. لیکن یہ بلیم گیم میں نہ پڑنا ایران کی قیادت کی. اور ایک بات اور جو میرے خیال سے جاتے جاتے میں کہہ دوں وہ یہ کہ آپ کو یاد ہوگا کہ ایران کی طرف سے کچھ دہشت گرد گروپوں نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا تھا اور ہلاکتیں ہوئی تھی. اس کے جواب میں پھر پاکستان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا سوائے اس کے کہ وہ ریئیکٹ کرے. تو ہم نے بھی ان کی تمام جو پناہ گاہیں تھیں ان کو تباہ کیا ایریل آپریشن کے ذریعے. لیکن جو کمال بات ہے کہ اتنے خوفناک واقعات کے باوجود بھی پاکستان اور ایران کے باہمی تعلقات کو کوئی ذوف نہیں پہنچا. اس کا کریڈٹ بھی آپ اپنی قیادت کو تو دے سکتے ہیں, لیکن ادھر کی لیڈرشپ کو اور اس کا کریڈٹ سارا جو ہے وہ ابراہیم رئیسی صاحب کو جاتا ہے. اب لیٹس سی آگے ایران کے صدر کون ہوں گے, یہ تو اب جب نئے الیکشنز ہوں گے تو پتہ چل ہی جائے گا. وہاں کی ایک اور خوبصورت بات یہ ہے کہ جتنا بھی بڑا کرائسس کیوں نہ ہو, ایرانی جو قوم خاص طور سے اور حکومت جو ہے وہ اس کو حل کر لیتے ہیں. میں ایک مثال دوں گا آپ کو. ایران کے انقلاب کے فوراً بعد آپ کو یاد ہوگا ایک دھماکے میں پارلیمنٹ کے 70 کے قریب جو ایم پیز تھے ان کی شہادت ہوئی تھی, لیکن اس کے سوگ میں ڈوب جانے کی بجائے انہوں نے 50 دن جو مدت ہوتی ہے, شاید 50 دن تھی یا 90 دن تھی, اس کے اندر الیکشن کرا کے اور دوبارہ پارلیمنٹ کو بحال کر دیا تھا, جبکہ ایران کی جنگ چل رہی تھی, گلف وار جس کو کہتے ہیں, عراق کے ساتھ. سو ڈیورنگ دا وار بھی انہوں نے اپنے انسٹیٹیوشن اور کانسٹیٹیوشن کے مطابق الیکشن کرا دیے تھے. یہ بھی ایک بہت بڑا کارنامہ ہے. یہی تو خوبصورتی ہے پھر یہ ڈیموکریسی کی, یہی تو خوبصورتی ہے کہ چلنا ہے اور آگے بھی 50 ڈیز کے اندر. تو دیکھا ناظرین, ایرانی صدر کی شہادت کے پیچھے کیا محرکات ہو سکتے ہیں, اس پر کتنی کھل کر بحث ہوئی, اور کافی حد تک اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ محض ایک ہیلی کاپٹر کریش کا واقعہ نہیں بلکہ اس سے بڑھ کر ایک سوچی سمجھی سازش نظر آ رہا ہے. تو ناظرین, ہم آپ تک ایسی مزید ویڈیوز لاتے رہیں گے. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.